Assalamu alaikum. Welcome to Safar-e-Iman, where Amir Hamza brings you the most thrilling and mysterious stories. रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वआलिहि वसल्लम की वफ़ात के कुछ ही अरसे बाद तकरीबन पूरा अरब पहले खलीफा हज़रत अबू बकर सिद्दीक़ रज़ी अल्लाह ताला अन्हो के ख़िलाफ़ बगावत कर चुका था। लेकिन हज़रत अबू बकर ने इंतहाई तेज़ी से इन तमाम बगावतों को अपने अजीम जनरल सैफ़ुल्लाह खालिद बिन वलीद रज़ी अल्लाह ताला अन्हो की क़यादत में कुचल दिया। अब एक बार फिर पूरा अरब मदीना की हुकूमत के तहत मुकम्मल तौर पर मुत्तहिद हो चुका था। यहाँ से कहानी थोड़ी और पेचीदा होने वाली है। इस्लाम अब सिर्फ अरब का दीन नहीं बल्कि एक आलमी मज़हब बनने की तरफ जा रहा था और मुसलमान दुनिया की सबसे बड़ी सुपर पावर से टकराने वाले थे। तो हज़रत अबू बकर रज़ी अल्लाह ताला अन्हो के तमाम बगावतों को ख़त्म करने के बाद पूरा अरब उनके कंट्रोल में था। लेकिन अरब फिर भी एक सहरा था, एक गरीब इलाका, और पूरा अरब मुत्तहिद होने के बावजूद एक सुपर पावर नहीं बन सका था। असल सुपर पावर्स अरब से बाहर थीं, रोमन और ससनिद यानी फ़ारसी सल्तनत। ये दोनों सल्तनतें दुनिया की सबसे बड़ी और कदीम तरीन एम्पायर्स थीं। इस्लाम के इब्तिदाई दिनों से जब मुसलमान मक्का में कमज़ोर और मज़लूम थे, रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम उन सख्त हालात में भी बार बार फरमाते थे कि एक दिन मुसलमान रोम और फ़ारस को फ़तह करेंगे। इस बात पर मक्का के मुशरिकीन हमेशा उनका मजाक उड़ाते थे। लेकिन अब सिर्फ कुछ ही सालों बाद मदीना की छोटी सी रियासत इन दोनों सुपर पावर से टकराने वाली थी, और आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की इस पेशनगोई को पूरा करने के लिए अल्लाह ने पहले से ही ज़मीन तैयार कर दी थी। मतलब जब मुसलमान हिजरत के बाद मदीना में आहिस्ता आहिस्ता अपनी बुनियादें मजबूत कर रहे थे, ठीक उसी वक्त रोमन और फ़ारसी सल्तनतें एक दूसरे के साथ तारीख़ की सबसे तबाहकुन जंगों में से एक में उलझी हुई थीं। इन दोनों एम्पायर्स की आपस में इतनी शदीद लड़ाइयाँ हुईं कि अब वो पहले जैसी ताकतवर नहीं रही थीं। आपस में लड़ लड़कर दोनों सुपर पावर्स इंतहाई कमज़ोर हो चुकी थीं। इस वजह से मुसलमानों के पास ये बेहतरीन मौका था कि इन दोनों ताकतों को हमेशा के लिए ख़त्म कर दिया जाए, क्योंकि ये दोनों सल्तनतें इस्लाम के लिए सबसे बड़ा ख़तरा थीं। मिसाल के तौर पर रोमन एम्पायर के बादशाह हेरेक्लियस ने आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के हद का एहतराम तो किया था, लेकिन फिर भी वो इस्लाम के फैलाव को अपने लिए ख़तरा समझता था। लेकिन इस सब के बावजूद हज़रत अबू बकर रज़ी अल्लाह ताला अन्हो ने पहला हमला रोमन एम्पायर पर नहीं बल्कि फ़ारसी सल्तनत पर करने का फ़ैसला किया। इससे कुछ साल पहले रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने दुनिया के तमाम बादशाहों की तरफ खतूत रवाना किए थे और उन्हें इस्लाम की दावत दी थी। सबसे बुरा रद्द अमल फ़ारसी बादशाह खुसरू परवेज़ ने दिखाया था। उसने आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के भेजे हुए मुबारक ख़त को इंतहाई गुरूर और तकब्बुर के साथ फाड़ दिया था। इस वाक़े के बाद फ़ारसी सल्तनत और मुसलमानों के दरमियान हमेशा एक सर्द जंग की कैफियत रहती थी। फ़ारसी सल्तनत बार बार मुसलमानों की नई रियासत को धमकियां भी भेजती थी, लेकिन आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के हद को फाड़ने के कुछ अरसे बाद ही उसी फ़ारसी बादशाह खुसरो को उसके अपने सगे बेटे शिरो ने कत्ल कर दिया और ख़ुद तख्त पर काबिज़ हो गया। फिर कुछ ही अरसे बाद उस बेटे को उसके एक जनरल ने तख्त से उतार दिया और ख़ुद बादशाह बन गया। फिर दरबारियों ने मिलकर उसे भी तख्त से हटा दिया और एक औरत को मलिका बना दिया। फिर उसे भी हटाकर किसी और को लाया गया और फिर उसे भी। मतलब बिल्कुल थोड़े से अरसे में फ़ारस के 10 से ज़ायद हुक्मरान तब्दील किए गए। इस सब की वजह से ईरान की हुकूमत रोमन्स के मुकाबले में कहीं ज़्यादा कमज़ोर और गैर मुस्तहकिम हो चुकी थी। इसकी मिसाल ऐसे ही है जैसे अगर आज किसी मुल्क में हर कुछ महीनों बाद वज़ीर आज़म तब्दील होता रहे तो वो मुल्क सियासी और माशी तौर पर कैसे तरक्की कर सकता है। बिल्कुल उसी तरह फ़ारसी सल्तनत अपने लीडर्स के बार बार बदलने की वजह से अंदर से खोखली हो चुकी थी, और इस बात का मुसलमानों के अमीर हज़रत अबू बकर रज़ी अल्लाह ताला अन्हो को बहुत अच्छी तरह इल्म था। इसीलिए कोई वक्त ज़ाया किए बगैर उन्होंने दो बड़े और तारीख़ी फ़ैसले किए। पहला ये कि फ़ारसी सल्तनत पर हमला करने वाली फ़ौज में सिर्फ़ और सिर्फ वो मुसलमान शामिल होंगे जो ख़ुद अपनी मर्ज़ी से इस जिहाद के लिए रज़ामंद हों, और जो ना लड़ना चाहे उस पर कोई दबाव नहीं होगा। दूसरा फ़ैसला ये था कि उन्होंने अपने सबसे बेहतरीन जनरल खालिद बिन वलीद रज़ी अल्लाह ताला अन्हु को ख़त लिखा कि जंग यमामा में मुसैलमा कज़्ज़ाब को शिकस्त देने के बाद वापस मदीना ना आओ, बल्कि अपनी फ़ौज को लेकर फ़ारसी सल्तनत की सरहदों की तरफ पेशकदमी करो। तो खालिद बिन वलीद रज़ी अल्लाह ताला अन्हु 18,000 मुसलमानों का लश्कर लेकर फ़ारसी सल्तनत की तरफ रवाना हुए। उस ज़माने में फ़ारसी सल्तनत बहुत वसी थी। खालिद बिन वलीद जिस इलाके को फ़तह करने के लिए गए उसे आज के दौर में इराक़ और कुवैत का हिस्सा समझा जाता है, जहाँ फ़ारसी और अरब कबाइल दोनों आबाद थे। वहाँ पहुँचने से पहले खालिद बिन वलीद में उस इलाके के फ़ारसी गवर्नर हुरमुस को एक ख़त लिखा, इस्लाम कबूल कर लो और महफूज हो जाओ, या फिर जिज़िया अदा करने के लिए तैयार हो जाओ। अगर दोनों में से कोई बात नहीं मानी तो फिर इसके बाद जो होगा उसके ज़िम्मेदार तुम खुद होगे, क्योंकि मैं तुम्हारी तरफ ऐसे लोगों को लेकर आ रहा हूँ जो मौत
یعنی شہادت سے اتنی ہی محبت کرتے ہیں جتنی تم اپنی زندگی سے کرتے ہو۔ لیکن ظاہر ہے غرور میں ڈوبے فارسیوں نے اس دعوت کو قبول نہیں کیا۔ اس کے بعد خالد بن ولید فارسی صوبے قزیمہ یعنی موجودہ کویت میں داخل ہوئے۔ وہاں کے گورنر ہرمز نے اپنے بادشاہ سے مدد طلب کی، لیکن فارس کے بادشاہ یزدگرد نے تو سوچا کہ ان صحرا کے بدوں کی کیا مجال کہ وہ عظیم فارسی سلطنت سے ٹکر لے سکیں۔ اس نے مسلمانوں کی فوج کو بالکل بھی اہمیت نہیں دی اور اپنے گورنر کی مدد کے لیے کوئی خاص فوج نہیں بھیجی۔ سپر پاور فارسی سلطنت کے بادشاہ نے مسلمانوں کو اسی طرح ہلکے میں لیا جس طرح کچھ عرصہ پہلے سپر پاور امریکہ نے افغانستان کے معاملے میں غلطی کی تھی اور 20 سال کی جنگ کے بعد بھی ناکام لوٹے تھے۔ فارس کوئی چھوٹی موٹی سلطنت نہیں تھی، بلکہ پچھلے ہزاروں سال سے دنیا کی سب سے بڑی طاقتوں میں سے ایک تھی، جس کی ٹکر ہمیشہ مغرب میں رومن امپائر سے رہتی تھی۔ اور پچھلے ہزاروں سال میں عرب قبائل کی کبھی اتنی ہمت نہیں ہوئی تھی کہ وہ اس عظیم سلطنت کے سامنے سر اٹھا سکیں، کیونکہ اسلام سے پہلے عرب کبھی متحد نہیں تھے۔ فارسی بادشاہ کی اس غفلت سے مسلمانوں کو بہت زیادہ فائدہ ہوا۔ 18,000 مسلمان پوری رفتار سے قزیمہ کے شہر کی طرف روانہ ہو گئے۔ یہ دیکھ کر وہاں کا گورنر ہرمز اپنی 40,000 کی فوج لے کر اسی شہر کی طرف بڑھا جہاں مسلمان جا رہے تھے۔ لیکن جیسے ہی اس کی پوری فوج وہاں پہنچی، انہوں نے دیکھا کہ مسلمان اس شہر میں نہیں بلکہ یہاں سے دور ایک دوسرے مقام حفیر پہنچ چکے ہیں۔ ہرمز غصے میں اپنی پوری فوج کو لے کر واپس حفیر کی طرف جانے لگا۔ جیسے ہی اس کی تھکی ہاری فوج حفیر پہنچی، خالد بن ولید مسلمانوں کو لے کر واپس پہلے شہر قزیمہ کی طرف چل پڑے اور وہاں پہنچ کر اپنے لشکر کو آرام کرنے کا حکم دیا۔ جب ہرمز کو یہ خبر ملی تو وہ دوبارہ اپنی پوری فوج کو لے کر واپس قزیمہ کی طرف چل پڑا۔ لیکن جیسے ہی اس کی فوج بالکل تھک ہار کر پریشان حال قزیمہ پہنچی، انہوں نے دیکھا کہ سامنے مسلمانوں کی پوری فوج بالکل تازہ دم صف بندی کیے ان کا انتظار کر رہی ہے۔ اس وجہ سے فارسی فوج کو آرام کرنے کا بالکل بھی موقع نہیں ملا۔ یہ سب خالد بن ولید کی زبردست منصوبہ بندی تھی کہ فارسی فوج کو جنگ سے پہلے ہی اتنا تھکا دیا جائے کہ وہ میدان جنگ میں لڑنے کے قابل ہی نہ رہے۔ اب مسلمانوں کی فوج اور فارسی سلطنت کی فوج میں بہت بڑا فرق تھا۔ فارسی سلطنت ایک سپر پاور تھی اور ان کی فوج کو دنیا کی بہترین اور پیشہ ور فوج سمجھا جاتا تھا، لیکن اتنی پروفیشنل فوج ہونے کی وجہ سے ان کا دفاعی لباس یعنی زرہ بختر بہت زیادہ اور بہت بھاری ہوتا تھا۔ اس وجہ سے ان کی فوج کو ایک جگہ سے دوسری جگہ حرکت کرنے میں بہت مشکل ہوتی تھی۔ اس کے مقابلے میں مسلمانوں کی فوج کوئی پیشہ ور فوج نہیں بلکہ عام مسلمان تھے اور ان کا زرہ بختر بہت سادہ اور ہلکا ہوتا تھا، جس کی وجہ سے ان کی رفتار دوسری فوجوں سے بہت زیادہ تیز تھی۔ اس بات کا خالد بن ولید کو بہت اچھی طرح اندازہ تھا۔ وہ جانتے تھے کہ اگر ہمیں فارسی سلطنت سے جیتنا ہے تو ہم تعداد اور طاقت سے تو کبھی ان کا مقابلہ نہیں کر سکتے، ہمیں صرف اور صرف اپنی رفتار اور پھرتی کو استعمال کرنا پڑے گا۔ اور اسی رفتار کو استعمال کرتے ہوئے انہوں نے فارس جیسی سپر پاور کی بنیادوں کو ہلا کے رکھ دیا۔ آخرکار فارسی فوج اور مسلمانوں کی فوج تاریخ میں پہلی دفعہ آمنے سامنے آئیں۔ میدان جنگ تیار تھا۔ سب سے پہلے فارسیوں کا جنرل ہرمز اپنی فوج سے آگے بڑھا اور مسلمانوں کے جنرل خالد بن ولید کو اکیلے لڑنے کے لیے للکارا۔ اس پر فارسی فوج زور زور سے نعرے لگانے لگی، لیکن ان سب نے دیکھا کہ مسلمانوں کی فوج سے تقریباً 7 فٹ کا ایک شخص تلوار لے کر ان کی طرف بڑھ رہا ہے۔ جسم کے لحاظ سے خالد بن ولید کو حضرت عمر کا ہمشکل سمجھا جاتا ہے۔ کہا جاتا ہے کہ جب وہ گھوڑے پر بیٹھتے تھے تو ان کے پاؤں تقریباً زمین کو چھو رہے ہوتے تھے اور وہ ہزاروں لوگوں کے ہجوم میں اپنی ہائٹ کی وجہ سے آسانی سے نظر آ جاتے تھے۔ خالد بن ولید اس فارسی جنرل سے لڑنے کے لیے آگے بڑھے، لیکن فارسی فوج سے اچانک 2 اور لوگ نکل کر اپنے جنرل کی مدد کے لیے آ گئے۔ یہ ایک کھلی بد عہدی تھی، مگر اس کے باوجود خالد بن ولید نے صرف ایک اور مسلمان ساتھی قعقاع ابن عمر رضی اللہ تعالی عنہ کی مدد سے ان تینوں کو قتل کر دیا۔ اپنے جنرل اور 2 بہترین سپاہیوں کو اس طرح مرتے دیکھ کر فارسی فوج کے حوصلے پست ہو گئے اور اسی کے ساتھ دونوں فوجوں نے ایک دوسرے پر حملہ کر دیا۔ شروع میں جنگ تھوڑی سخت ہوئی، لیکن فارسی فوج اپنے جنرل کے بغیر لڑ رہی تھی اور ان کے سامنے مسلمان انسانی تاریخ کے سب سے عظیم جنرلز میں سے ایک خالد بن ولید رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی قیادت میں لڑ رہے تھے۔ اس کے بعد مسلمانوں نے انہیں کچل کر رکھ دیا اور یہ پورا علاقہ فتح کر لیا۔ اس جنگ کے بعد فارسی بادشاہ نے مسلمانوں کی طرف ایک اور فوج بھیجی، لیکن خالد بن ولید اور ان کے ساتھیوں نے اسے بھی ختم کر دیا، اور اس طرح فارس کا ایک بہت اہم صوبہ قزیمہ پہلی دفعہ حضرت ابو بکر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے کنٹرول میں آیا اور پہلی دفعہ اسلام عرب کی سرحدوں سے نکل کر ایک عالمی دین بننے کی طرف گامزن ہوا۔ آج دنیا میں 2 ارب سے زیادہ مسلمان ہیں، اور کہا جاتا ہے کہ دنیا میں ایسا ایک سیکنڈ بھی نہیں گزرتا کہ کہیں نہ کہیں دنیا کے کسی نہ کسی کونے میں آذان نہ دی جا رہی ہو۔ لیکن آخر اسلام اتنا عظیم مذہب بنا کیسے؟ یہ ہم سب کو سمجھنا بہت ضروری ہے۔ سو سبسکرائب